बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अला खातिमिन नबिय्यीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की गुफ्तगू का आगाज़ एक वाक़या से करना है। दो तालिब इल्म अपने उस्ताद की नशिस्त से उठते हैं और लपक कर उस्ताद की जूतियों की तरफ दौड़ते हैं। एक जूती एक के हाथ में आती है और दूसरी जूती दूसरे बच्चे के हाथ में आती है। वो दोनों आपस में झगड़ना शुरू हो जाते हैं और जब ये बात उनके उस्ताद तक पहुंचती है तो उस्ताद कहते हैं कि बेटा पहले एक जूती बड़ा बेटा दे दे, बड़ा भाई दे दे और दूसरी जूती उसके बाद छोटा दूसरी जूती दे दे। तो नतीजा ये निकलता है कि जो बड़ा बेटा है, जो बड़ा भाई है, वो पहले सल्तनत पर फायज होता है और बादशाह बन जाता है, जबकि दूसरा उसके बाद बादशाह बनता है। ये वाक़या मामूनुर रशीद के दो बेटों का है जो अपने उस्ताद नसाई की नशिस्त में जाते हैं, तालीम हासिल करते हैं और जब वो नशिस्त ख़त्म होती है तो वो अपने उस्ताद के एहतराम में कि उन में से हर एक की ये ख्वाहिश है कि वो अपने उस्ताद की जूतियाँ उठाकर अपने उस्ताद को पेश करे। तो उसका नतीजा ये निकलता है कि दोनों उलूम व फ़यूज़ के उस मर्तबे को पहुँचते हैं कि जो रहती दुनिया तक याद रखा जाता है। बेसिकली जो उस्ताद है, जो मुअल्लिम है, उसका काम इल्म को फ़रोग़ देना है, फ़रोग़ इल्म पर काम करना है। लेकिन ये सच्ची बात है कि उसके इस इल्म से वही लोग फ़ायदा उठाते हैं जिनके सीने में अदब और एहतराम होता है। ये अदब और एहतराम उस शख्स को, उस तालिब इल्म को दूसरों से मुमताज़ कर लेता है और ये एहतराम उनको बुलंदियों तक पहुंचा देता है। उस्ताद की शख्सियत का काम शख्सियत साजी है, किरदार साजी है और इसके साथ साथ उस्ताद इंसान के इंसान के किरदार के उन पहलुओं को तराशता है कि जो काम कोई और नहीं कर सकता। ये सच्ची बात है कि उस्ताद बिल्कुल इस तरीके से अपने तलबा को दूसरों से मुमताज़ कर लेता है जिस तरह लोहे को कुंदन बना दिया जाता है, तपश से लोहे को गरमाकर कुंदन में तब्दील कर दिया जाता है, और जिस तरह पत्थर को तराश कर हीरे में तब्दील कर दिया जाता है, इसी तरीके से कोई भी उस्ताद अपने तलबा को दूसरों से बहुत आगे ले जाता है। लेकिन इसमें उन तलबा, उन सीखने वालों का अमल दखल बहुत ज़्यादा होता है। उस्ताद हर एक के लिए वही कुछ कोशिश करता है, लेकिन इससे नतीजा वही अखज़ करता है, इससे फैज़ वही पाता है जिसके दिल में अदब और एहतराम होता है। ये सही बात है, सच बात है। अगर देखा जाए तो नील आर्मस्ट्रांग जिसने चांद पर सबसे पहले कदम रखा, आखिर उसका भी कोई उस्ताद तो होगा, उसने भी तो हरूफ़े तहजी किसी उस्ताद से सीखे होंगे। अरस्तु, अफलातून, न्यूटन और जितने हमारे जदीद और कदीम साइंटिस्ट पैदा हुए, आखिर उन्हें भी बनाने वाले उनके कोई उस्ताद ही थे। सिकंदर आज़म ने कहा था कि मेरा बाप मुझे आसमानों से दुनिया पर लेकर आया, लेकिन मेरे उस्ताद ने मुझे दुनिया से बुलंदियों तक पहुंचा दिया, रिफतों तक पहुंचा दिया।
لہذا اس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ وہ لوگ جو اساتذہ سے کچھ سیکھنے کی حب رکھتے ہیں، سیکھنے کی خواہش رکھتے ہیں، وہ سیکھ جاتے ہیں اور دوسروں سے آگے نکل جاتے ہیں۔ استاد سب کے لیے بھرپور کوشش کر رہا ہوتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ارشاد گرامی ہے کہ مجھے جس نے ایک حرف بھی پڑھایا اس نے مجھے اپنا غلام بنا دیا، اور وہ مجھے چاہے تو فروخت کر دے، چاہے تو اپنا غلام بنا کر رکھے۔ تو یہ بات اس ہستی کی ہے جس کے لیے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے باب العلم کا لقب دیا ہے۔ تو لہٰذا یہ بات ہمیں پتہ چلتی ہے کہ استاد نہ صرف انسان کو پستیوں سے اٹھا کر بلندیوں تک پہنچاتا ہے، بلکہ استاد کا مقام اس سے بھی بڑھ کر آگے ہے کہ استاد کے بارے میں تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد گرامی ہے، اس کا مفہوم ہے کہ مجھے معلم بنا کر بھیجا گیا ہے۔ تو وہ ہستی جس کے لیے یہ کائنات بنائی گئی، جس کے لیے اس کائنات کا وجود عمل میں آیا، وہ خود ایک معلم کی حیثیت سے اپنے آپ کو پیش کر رہی ہے۔ تو اس سے بات یہ ثابت ہوتی ہے کہ استاد ایک ایسی ہستی ہے، ایک ایسی شخصیت ہے جو اس دنیا میں بھی انسان کی بھلائی کے لیے کام کر رہی ہوتی ہے، اور اس کے لگائے ہوئے پودے، اس کے لگائے ہوئے پھل جو ہیں، ان پودوں سے جو پھل آتے ہیں وہ ہمیں آخرت میں بھی اس کا فائدہ پہنچائیں گے۔ استاد، اگر یہ کہا جائے کہ استاد ایک ایسی خوشبو کی مانند ہے کہ جس کی جو معطر کر دیتی ہے پورے ماحول کو، تو یہ غلط نہیں ہوگا۔ استاد پورے معاشرے کی اصلاح کرتا ہے، استاد پورے معاشرے کو ٹھیک کرنے والی شخصیت ہے، استاد پورے معاشرے کی تہذیب و تمدن کی اصلاح کرنے والی حیثیت ہے۔ بات صرف اتنی ہے کہ ہمیں استاد سے ہم کتنا سیکھنے کے اہل ہیں، ہم استاد سے کتنا سیکھ سکتے ہیں، ہمارے اندر استاد کی جو باتیں ہیں ان کو جذب کرنے کی کتنی اہلیت ہے۔ علامہ اقبال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک دفعہ ارشاد فرمایا تھا، جب ان کو سر کا خطاب دیا جانے لگا تو حضرت علامہ اقبال نے کہا کہ جی میرے استاد میر حسن کو سب سے پہلے، میرے سے بھی پہلے ان کو شمس العلماء کا خطاب دیا جائے۔ تو اس وقت کے گورنر جنرل انگریز جو تھے انہوں نے کہا کہ ان کی تو کوئی تصنیف نہیں ہے، ان کی تو کوئی تحریر نہیں ہے۔ لیکن تو علامہ اقبال نے فرمایا کہ کیا آپ نہیں جانتے کہ میں ان کی زندہ تصنیف ہوں، میں آپ کے سامنے ہوں۔ ایک اور واقعہ علامہ اقبال کا ہے کہ ایک دفعہ علامہ اقبال ایک بازار میں بیٹھے تھے اور وہاں سے ان کے استاد میر حسن کا گزر ہوا۔ تو علامہ اقبال نے جب اپنے استاد کو دیکھا تو وہ فوراً دوڑے، حتیٰ کہ ان کے ایک پاؤں میں جوتی تھی اور دوسرے پاؤں میں جوتی نہیں تھی، تو علامہ اقبال نے دوسری جوتی پہننا بھی گوارا نہ کیا اور فوراً دوڑ کر اپنے استاد کے پیچھے ہو گئے اور ان کو اپنے گھر تک چھوڑ کر واپس آئے، اور واپس آ کر دوسری جوتی پہنی۔ تو علامہ اقبال کی ہستی، علامہ اقبال وہ شخصیت ہیں جو نہ صرف برِ صغیر کے مسلمانوں کے لیے بلکہ کل دنیا کے مسلمانوں کے لیے ایک ایسا پیغام لے کر آئے ہیں کہ دنیا کو جگا دینے والی ہستی ہیں، تو وہ بھی اپنے استاد کا اتنا احترام کرتی ہیں۔ اشفاق احمد نے ایک واقعہ لکھا ہے کہ مجھے جو ویسٹ کنٹریز ہیں ان کی ترقی کا راز اس وقت معلوم ہوا کہ جب میرا وہاں پہ چالان ہو گیا اور میں اپنی مصروفیت کے باعث اس چالان کو بر وقت جمع نہ کروا سکا، لیکن جب مجھے اس کی بنا پر مجھے کورٹ میں پیش ہونا پڑا، اور جب میں کورٹ میں پیش ہوا تو جج صاحب نے پوچھا کہ آپ نے یہ چالان بر وقت کیوں نہیں جمع کرایا؟ تو اشفاق احمد کہتے ہیں کہ میں نے کہا کہ جی میں چونکہ پروفیسر ہوں، پڑھاتا ہوں، تو میری مصروفیت اتنی زیادہ تھی کہ میں بر وقت یہ چالان
नहीं जमा करा सका, तो वो जज साहब जो थे उन्होंने फौरन ही वहाँ पे ऐलान किया कि अ टीचर इज इन द कोर्ट। तो सब लोग इंक्लूडिंग जज साहब खड़े हो गए और इशफाक साहब को जो है उनका चालान जो था उसको भी माफ कर दिया। तो इशफाक साहब कहते हैं कि मैं ये जान गया कि इनकी तरक्की जो है, इस वेस्ट की जो तरक्की है उसके पीछे राज किसका है? उसके पीछे राज असातिज़ा का एहतराम का है। आज हमारे मुल्क में, आज हमारे मुआशरे में हम क्यों नहीं तरक्की कर रहे? हमारे बच्चे क्यों नहीं तरक्की कर रहे? हमारे बच्चे क्यों तरक्की की मनाजिल तय नहीं कर रहे? उसकी एक वजह यह भी है कि हमने अपने बच्चों को, अपने तुलबा को असातिज़ा का एहतराम या सिखाया नहीं है या वो सीखे नहीं हैं। ये सच्ची बात है कि जब वो अपने असातिज़ा का एहतराम करना सीख जाएंगे तो यकीनन तरक्की उनके कदम चूमेगी, हमारा मुल्क तरक्की की मनाजिल तय करेगा। उसके पीछे असातिज़ा का किरदार होगा। असातिज़ा का किरदार न सिर्फ कौमों को, नस्लों को बनाने वाला होता है, बल्कि पूरी कायनात के अंदर जितनी तरक्की इस वक्त हो रही है उसके पीछे असातिज़ा का किरदार है, असातिज़ा का हाथ है। असातिज़ा के बगैर ये तरक्की मुमकिन नहीं है। किसी भी तरक्की का आगाज जब होता है तो वो यकीनन जो है उसका आगाज किसी न किसी उस्ताद से हो रहा होता है। तो लिहाजा आज की इस मुख्तसर सी नशिस्त में ये कहना मकसूद है कि असातिज़ा ना सिर्फ किसी एक फर्द की तरक्की के जिम्मेदार होते हैं, बल्कि वो पूरी कौम की तरक्की के जिम्मेदार हैं। उनकी वजह से कौमें तरक्की करती हैं, उनकी वजह से नस्लें संवरती हैं, उनकी वजह से मुल्क तरक्की करते हैं। तो लिहाजा अगर हम अपने बच्चों को ये सिखा देंगे कि बेटा असातिज़ा की इज्जत करना सीख जाओ, क्योंकि बाअदब बानसीब होता है, और असातिज़ा का अदब करना सीख जाओ। जब असातिज़ा का अदब करना सीख जाएंगे, अमली तौर पर अदब करना सीख जाएंगे, वो इसके फवायद को समझ जाएंगे, तो ये वो दिन दूर नहीं है कि जब हमारा बच्चा भी तरक्की करेगा, हमारा मुआशरा भी तरक्की करेगा, हमारा मुल्क भी तरक्की करेगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू।